नबूवत का 10वां साल था जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके जानिसार साथियों को नज़रबंदी के कैद सितम से रिहाई मिली। सर से नज़रबंदी की बला तो टल गई, लेकिन जो बलाएं अभी घात में थीं उससे भी ज्यादा सख्त और जांगुसल थीं। अभी कुछ माह ही गुजरे थे कि अबू तालिब बीमार पड़ गए। बाज़ रिवायतों के मुताबिक 6 माह बाद बीमार पड़े और कुछ दूसरी रिवायतों के मुताबिक लगभग 9 माह बाद। हालत बहुत नाजुक हो गई। कुरैश को मौत का गुमा हुआ। समझ गए अब चल चलाओ के दिन हैं। उन्होंने तय किया कि अबू तालिब के पास चलें और कहें, जिंदगी में ही हमारे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान कोई फैसला कर दें, क्योंकि आपकी मौत के बाद उन पर हाथ डालेंगे तो अहले अरब आर दिलाएंगे। कहेंगे जिंदगी में तो हिम्मत न हुई, अब चचा फौत हो गए तो ये शेर बन गए। जनाब अबू तालिब बिस्तर मर्ग पर पड़े थे, जिंदगी की बची हुई सांसें पूरी कर रहे थे। उसी वक्त कुरैश के कुछ सरदार पहुंचे। बोले, हमारे दिल में आपका क्या मकाम है, इससे आप बेखबर नहीं। हमारी तमन्ना है भतीजे के बारे में आप इंसाफ करें। उनसे कह दें न वो हमारे दीन को कुछ कहे न हम उनके दीन को। अबू तालिब ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलवाया। आप अलैहिस्सलाम के सामने कुरैश की बात रखी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप लोग सिर्फ एक फिक्रा कह दें और बस, मैं और कुछ नहीं चाहता। कुरैश बोले, कौन सा फिक्रा कहलवाना चाहते हो भतीजे? एक क्या हम 10 फिक्रे कहेंगे? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप लोग बस कह दें ला इलाहा इल्लल्लाह, इसके अलावा मैं कुछ नहीं चाहता। ये सुनते ही वो गुस्से से तिलमिला उठे। फिर वो एक लम्हा ना ठहरे, फौरन ये कहते हुए चल दिए, ये शख्स तुम्हारी कोई बात मानने का नहीं। अब इनके साथ जो कुछ करो सब रवा है, किसी को अब मलामत का हक न होगा। कुरैश के इस रवैये से अबू तालिब को सख्त तकलीफ हुई। फरमाया, जाने तुमने कोई गलत बात तो कही नहीं, फिर ये लोग क्यों इस कदर उखड़ गए? जनाब अबू तालिब के इस जुमले पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ उम्मीद बंधी। मौके से फायदा उठाते हुए आपने फरमाया, चचा जान, कुरैश ने तो मेरी बात ठुकरा दी, मगर आप तो न ठुकराइए। आप ही ये कलमा पढ़ लीजिए कि क़यामत के दिन मैं आपके हक में गवाही दे सकूं। मेहरबान चचा कह दीजिए ला इलाहा इल्लल्लाह। जनाब अबू तालिब ने कहा, अहले अरब ताने देंगे कि अबू तालिब मौत से डर गया। भतीजे, अगर ये अंदेशा न होता तो मैं आपकी बात मान लेता। प्यारे नबी को चचा से बेपनाह मोहब्बत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में उनकी बड़ी चाह थी। जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए दुनिया की कामयाबी चाहते थे, वहीं आखिरत की सुरखरुई के भी मुतमन्नी थे। वो इस्लाम नहीं लाए तो आप अलैहिस्सलाम तड़प कर रह गए। दिल को बहुत सख्त चोट लगी और फिर हसरत व गम में घुलने लगे। ये हाल हुआ तो खुदा की तरफ से वही हुई। सूरह क़सस की आयत नंबर 56। आप जिसको चाहें हिदायत नहीं दे सकते, अल्लाह ही जिसे चाहता है हिदायत देता है। इसी तरह अबू तालिब वफात पा गए। वही अबू तालिब जो आप अलैहिस्सलाम के सहारा और मददगार थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनिस और गमगुसार थे, और आप अलैहिस्सलाम कुरैश की बेरहमियों का निशाना बनने के लिए तन्हा रह गए। इस सानहे को अभी कुछ ही दिन हुए थे। एक रिवायत के मुताबिक 3 दिन और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक 35 दिन कि एक दूसरा सानहा आप अलैहिस्सलाम का जिगर चीर गया। वो सानहा क्या था? बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफात। बीबी खदीजा भी इस दुनिया से रुखसत हो गईं। वही जो आप अलैहिस्सलाम की वफादार बीवी थी, आपके दुख दर्द की शरीक थी, जिन्होंने सदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को सीने से लगाए रखा, इश्क व अकीदत की आंखों में बिठाए रखा, जो सबसे पहले आप अलैहिस्सलाम पर और आपके रब पर ईमान लाई। वो खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिनको खुद रब ने सलाम कहा और जन्नत में मोतियों के महल की बिशारत दी। अबू तालिब और खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफात क्या थी? एक सहारा था जो टूट गया, एक साल था जो गम का साल बन गया। लेकिन अब नूर इस्लाम मक्का से बाहर फैलना शुरू हो गया था। अब नामुमकिन था मुशरिकों की फूंकों से ये चिराग गुल हो जाता, चाहे वो कम हो या ज्यादा, कमजोर हो या जोरावर। ये अल्लाह का फैसला था, चाहे कितने ही काफिर जिज़बिज़ हों। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की वफात माह रमजान में हुई। उस वक्त उनकी उम्र 65 बरस थी। ये 10 नबवी का जमाना था, जो इस्लाम का सख्त तरीन जमाना था। उस जमाने में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रंजीदा और बेकरार रहते। फरमाते, ये आमुल हुज़्न है, यानी गम का साल। काफिरों ने बहुत कोशिश की कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का पैगाम पहुंचाना छोड़ दें, इस्लाम की दावत देना बंद कर दें, लेकिन जरा भी कामयाबी न हुई। इस्लाम का चिराग गुल करने की मुसलसल कोशिश और फिर मुसलसल नाकामी। दुश्मनों के लिए ये एक अलमनाक सानहा था। अकल हैरान थी, क्या करें? आप अलैहिस्सलाम के मुकाबले में कौन सी चाल चलें? लेकिन अफसोस, अबू तालिब जा चुके थे, जो बलाओं के तूफान में एक महकम दीवार थे और जो पूरे कबीले का शिराजा थे। सारे खानदान का गुलदस्ता थे कि उन्हीं की बदौलत लोग आप अलैहिस्सलाम के साथ थे, आपके गिर्द जमा थे। अब मैदान खाली था।
راستہ ہموار تھا، دل کا بخار نکالنے کے لیے موقع سازگار تھا۔ اب نرمی اور رحم دلی کا کیا سوال تھا، اب تو ظلم و ستم کے تیز جھونکے تھے۔ اب آپ علیہ السلام کو ستانے میں ہر ایک شیر تھا، اس میں جو جتنا ہی زیادہ آگے تھا اس کو اتنا ہی زیادہ فخر تھا۔ انتہا یہ کہ ایک روز آپ علیہ السلام کعبے کے پاس نماز پڑھ رہے تھے، ایک بدبخت کو شرارت سوجی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بکری کی اوجھ لا کر ڈال دی۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس بدتمیزی کا کیا جواب تھا؟ کیا اس ظالم کو برا بھلا کہا؟ کیا اسے کوئی بد دعا دی؟ نہیں، بس اتنا فرمایا، آل مناف پڑوسی کے ساتھ کیسا سلوک ہے یہ۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں جا رہے تھے، کسی بدبخت نے سر مبارک پر خاک ڈال دی۔ آپ اسی حالت میں گھر آئے، بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے یہ دیکھا تو دوڑ کر پانی لائیں اور آپ کے سر کو دھونے لگی۔ وہ پانی گرا رہی تھیں اور اس میں گرم گرم آنسو ملا رہی تھیں۔ والد کی مظلومی ان کا جگر چیر رہی تھی، قریش کی بدسلوکی دل کو تڑپا رہی تھی اور آپ انہیں تسلی دے رہے تھے، بیٹی رو نہیں، خدا تمہارے والد کا مددگار ہے۔ اور ابو لہب، ابو طالب کی وفات ہوئی تو وہ کچھ دن خاموش رہا، پھر پہلے سے بھی زیادہ بے دردی سے ستانے لگا۔ اس نے اور اس کی بیوی نے تو اتنا تنگ کیا کہ خدا کی پناہ۔ اور ابو جہل، وہ تو رات دن گھات میں رہتا، کبھی اوباشوں کو پیچھے لگا دیتا اور خوب ستاتا، کبھی گنڈوں کو اشارہ کر دیتا اور وہ اپنی بدتمیزیوں کا مظاہرہ کرتے، کبھی کچھ کمینوں کو لے کر بیٹھ جاتا۔ جب آپ علیہ السلام نماز پڑھتے یا طواف کا ارادہ کرتے تو وہ بدبخت آپ کو مارنا چاہتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی اسکیم بناتا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ان کو روکتے، ان کی حرکتوں پر بیزاری اور نفرت کا اظہار کرتے، بہت ہی حسرت کے ساتھ کہتے، کیا کسی کو محض اس بات پر قتل کرو گے کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے، حالانکہ وہ اللہ کے پاس سے واضح نشانیاں لے کر آیا ہے۔ نتیجہ ظاہر تھا، ابو بکر رضی اللہ عنہ بھی ان کی اذیتوں سے نہ بچ پاتے، سب چاروں طرف سے ٹوٹ پڑتے اور بے تحاشا مارتے کہ آئندہ ہونٹ ہلانے کی جرت نہ کریں اور وہ اپنی ناپاک حرکتیں آزادی سے جاری رکھ سکیں۔ مگر ابو بکر رضی اللہ عنہ ماننے والے کب تھے؟ وہ جانتے بوجھتے اپنی جان خطرے میں ڈالتے، ان کو اپنی جان سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان عزیز تھی، پھر ماننے کا سوال بھی کیا تھا؟ دوست کے لیے ہر چوٹ ان کے لیے آرام جاں تھی، ان کی روح کے لیے راحت کا سامان تھی۔ اور آپ علیہ السلام کا کیا حال تھا؟ بہت ہی درد و حسرت کے ساتھ فرماتے، خدا کی قسم جب تک ابو طالب زندہ رہے قریش مجھ پر ہاتھ نہ ڈال سکے۔ رسول خدا اذیتوں کا نشانہ بنے ہوئے تھے، زبانوں کے تیر آپ کے جگر میں پیوست ہو رہے تھے۔ یہ سوچ کر مخلص ساتھیوں کا دم گھٹنے لگا، کیونکہ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو تلخیوں سے دوچار تھے، جناب ابو طالب اور پیاری خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا صدمہ، پھر قریش کی بدسلوکی کا ملال۔ لیکن اکثر مسلمان تو حبشہ میں تھے، مکے میں تو بہت تھوڑے تھے، بس گنتی کے چند، اور مقابلے میں دشمنوں کا ایک سمندر تھا۔ ایسے میں وہ بیچارے کر ہی کیا سکتے تھے؟ اس سیلاب مظالم کو روک ہی کیسے سکتے تھے؟ وہ تو بالکل بے بس تھے، ان کے لیے تو بس ایک ہی شکل تھی، صبر کریں اور اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے جہاں تک ہو سکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچاؤ کرتے رہیں۔ اور مسلمان عورتیں، وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بلاؤں کی یہ جلغار دیکھ کر بہت رنجیدہ ہوتی اور کلیجہ محسوس کر رہ جاتی۔ ایک دن حضرت خولہ رضی اللہ عنہا خدمت اقدس میں حاضر ہوئیں، یہ حکیم کی بیٹی اور عثمان رضی اللہ عنہ بن مظعون کی بیوی تھیں۔ بولیں، کیوں نہیں آپ دوبارہ اپنا گھر بسا لیتے کہ کوئی آپ کے غموں کو بانٹ سکے، آپ کے دل کا بوجھ ہلکا کر سکے۔ کوئی جناب خدیجہ جیسی تو نہیں ہو سکتی، لیکن کچھ تو غم غلط ہوگا، کچھ تو دل کو سکون ہوگا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، حکیم کی بیٹی کس طرف اشارہ ہے؟ خولہ رضی اللہ عنہا نے کہا، کنواری بھی مل سکتی ہے اور بیوہ بھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کنواری کون؟ جناب خولہ رضی اللہ عنہا نے کہا، آپ پر سب سے زیادہ حق ابو بکر کی بیٹی کا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اور بیوہ کون؟ خولہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، زما کی بیٹی سودا، وہ آپ پر ایمان لائے ہیں۔ تمام باتیں خوشی خوشی تسلیم کی ہیں۔ مہاجرین حبشہ میں وہ اور ان کے شوہر سکران بن عمر تھے، وہاں سے دونوں واپس آ رہے تھے، راستے ہی میں ان کے شوہر اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اس وقت وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آ جائیں تو ان کی بڑی دلجوئی ہو جائے اور آپ کی طبیعت بھی بہلے گی۔ پیارے نبی نے کہا، اللہ تعالیٰ تمہیں خوش رکھے، تمہارا مشورہ بہت مناسب ہے۔ خولہ رضی اللہ عنہا سودا رضی اللہ عنہا کے پاس گئیں، بولیں، اللہ اللہ تمہاری قسمت، کتنی برکتوں کا تم پہ سایہ ہے۔ سودا رضی اللہ عنہا بڑی بے تابی سے پوچھیں، آپ کیا کہہ رہی ہیں بہن؟ میں کچھ سمجھ نہیں سکی۔ خولہ رضی اللہ عنہا نے کہا، سودا اپنی قسمت پر ناز کرو، تمہاری خزاں رسیدہ زندگی کے لیے بہاروں کا پیام لائی ہوں۔ تمہارا اجڑا ہوا گھر اب پھر سے بسے گا، اور اس طور بسے گا کہ اچھی اچھی قسمت والیاں تم پر رشک کریں گی۔ اللہ کے رسول کو میں نے تیار کر لیا ہے۔ سودا رضی اللہ عنہا کا چہرہ خوشی سے تمتما اٹھا،
वो कुछ झिझकती और शर्माती हुई बोली, सुबहान अल्लाह, जरा जाइए वालिद से तज़किरा कीजिए, देखिए वो क्या कहते हैं। खौला रज़ी अल्लाह अन्हा सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा के वालिद के पास गईं, उन्हें ये मुबारक खबर सुनाई। बेख्तियार उनकी ज़बान से निकला, इस जोड़े का क्या कहना, खौला तुम्हारे मुंह में घी शक्कर, तुम कितनी अच्छी खबर लाई हो। फिर खौला रज़ी अल्लाह अन्हा उम्मे रूमान के यहाँ गईं। ये आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की वालिदा और अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो की बीवी थी। उन्हें खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने मुबारकबाद दी। ज़हे नसीब, ये बरकतों और रहमतों की बारिश। रसूल खुदा आयशा से अपना नशेमन आबाद करने के लिए तैयार हो गए हैं। उम्मे रूमान बोली, वाह वाह, कितनी मुबारक तकरीब होगी ये, जरा ठहरो, अबू बकर भी आ जाएं। कुछ ही देर में अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो भी आ गए। ये खबर सुनकर वो गुलाब की तरह खिल उठे। उन्होंने खुशी खुशी इस बरकत का खैर मकदम किया, अपने रब का शुक्रिया अदा किया और खौला को ढेरों दुआएं दी। इस तरह हजरत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने आप अलैहिस्सलाम की शादी सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से करवा दी। शादी हो जाने से साथियों का ताल्लुक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और ज्यादा उस्तवार हो गया। दोनों निकाह हो गए। सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रुखसत होकर आप अलैहिस्सलाम के घर चली आईं। उस वक्त उनकी उम्र 50 साल से ऊपर थी। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अभी छोटी थी, वो चंद साल बाद रुखसत हुई। दूसरी तरफ मुशरिकों की ज्यादतियां पूरे उरूज पर थीं, क्योंकि अबू तालिब की वफात हुई तो कुरैश ने अहद किया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त तक सताते रहेंगे जब तक वो अपनी दावत से बाज ना आ जाएं, या नाउजुबिल्लाह हमारी तलवारें उनके खून से सैराब ना हो जाएं। साथियों का भी नाक में दम किए रहेंगे जब तक वो इस्लाम से बेजार ना हो जाएं और फिर आबाई दीन की तरफ पलट न जाएं। नबुव्वत का 10वां साल था, शवाल का महीना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनकी सख्तियों से तंग आ गए, सब्र का पैमाना लबरेज हो गया तो ताइफ को रवाना हुए। ताइफ मक्के से तकरीबन 60 मील की दूरी पर है। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई बेचैन थे और फिर इस बेचैनी में तन्हाई वहां आप अलैहिस्सलाम क्यों गए? सिर्फ इसलिए कि शायद वहां वाले हक का साथ दें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर तरफ हक की शमे रोशन कर सकें। लेकिन वहां पहुंचे तो मामला बरक्स था। मदद करना तो दरकनार, उन लोगों ने आप अलैहिस्सलाम को वहां ठहरना भी गवारा न किया। निहायत हठ धर्मी से नबुव्वत का इनकार किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को झुठलाया और बड़ी बेशर्मी से आपकी तरफ से रुख फेर लिया। उनको भी कुरैश की तरह दीन इस्लाम से खतरा था। ताइफ की आबो हवा बहुत अच्छी थी। वहां की सरजमीन बिल्कुल बाग़े इरम थी। अंगूर और दूसरे फलों की पैदावार बेइंतहा थी, इसलिए अशराफ कुरैश गर्मियां वहीं गुजारते। अरब का मशहूर बुत लात भी वहीं था। काबे की तरह वो भी ज़ियारत गाहे आम खास थी। इन खुसूसियात की वजह से ताइफ भी अरब का बहुत खास और मुतबर्रक शहर था। उनको डर था अगर आप अलैहिस्सलाम को अमान दे दी तो सारा कुरैश दुश्मन हो जाएगा, फिर ताइफ की ये हैसियत और खुसूसियत खाक में मिल जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे अहले मक्का को ताइफ का माजरा मालूम ना हो। अंदेशा था अगर वो लोग जान गए तो और ज्यादा मजाक उड़ाएंगे और जुल्म सितम में पहले से बेबाक हो जाएंगे। वहां से रुखसत हुए तो कबीला सकीफ के एक सरदार से फरमाया, तुम लोगों ने मेरी बात तो नहीं मानी, लेकिन कम से कम मेरे मामले को पोशीदा रखना। लेकिन वो उस पर राजी न हुए। फिर यही नहीं, ताइफ के गुंडों और ओबाशों को उभार दिया। उन ओबाशों ने पाए मुबारक पर इस तरह पत्थर बरसाए कि आप अलैहिस्सलाम की जूतियां खून से भर गईं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जख्मों से निठाल हो जाते, बेदम हो जाते तो बैठ जाते। जालिमों को अब भी तरस न आया। वो हाथ पकड़ कर खड़ा करते। जब आप चलने लगते तो फिर पत्थर बरसाते, साथ ही गालियां देते, तालियां बजाते। उफ, दुनिया इंसानियत का कितना अजीब और अलमनाक मंजर था ये। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पैगंबरी में आप अलैहिस्सलाम ने जो जो परेशानियां उठाई, दावत की राह में जो जो सख्तियां झेली, उनके बदले अल्लाह आपका हो गया। आप अलैहिस्सलाम चलते रहे यहाँ तक कि बस्ती के किनारे पहुंच गए। वहां एक बहुत बड़ा बाग था, उसमें अंगूर की बेलें थीं, जगह जगह खुशनुमा खोशे लटक रहे थे। आप उसी बाग में दाखिल हो गए। इस तरह कहीं जाकर आपकी जान छूटी। निगाहें बेख्तियार आसमान की तरफ उठ गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौला से गिड़गिड़ाने लगे, अपनी बेबसी की फरियाद करने लगे कि उसकी रहमत को जोश आए और आपको अपने दामन में ले ले। आपकी ज़बान मुबारक पर ये अल्फाज लरज रहे थे, खुदाया मैं अपनी बेबसी, बेचारगी और लोगों में बेवक्ती की फरियाद तुझी से करता हूँ। ऐ रहमत के बादशाह, तू कमज़ोरों का रब है, तू ही मेरा रब है। तू मुझे किसके हवाले कर रहा है? क्या किसी बेगाने के जो मुझे देख कर तेवरी चढ़ाए, या किसी दुश्मन के जिसको तूने मुझ पर काबू दे दिया हो? खुदाया अगर तू मुझसे नाराज नहीं तो फिर मुझे कोई परवाह नहीं, लेकिन तेरी आफियत मेरे लिए ज्यादा आरामदेह है। मैं पनाह चाहता हूँ तेरे चेहरे के नूर से, जिससे सारी तारीकियां काफूर हो गईं और जिस पर दोनों जहान का निजाम कायम है।
میں پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ مجھ پر تیرا عتاب ہو یا تو مجھ سے روٹھ جائے۔ جب تک تو خوش نہ ہو جائے تجھے منائے جانا ناگزیر ہے۔ ساری طاقتیں اور ساری تدبیریں تیری ہی ہاتھ میں ہیں۔ یہ باغ جس میں آ کر آپ علیہ السلام ٹھہرے تھے یہ 2 آدمیوں کا تھا۔ وہ دونوں سگے بھائی تھے، ایک کا نام عتبہ تھا، دوسرے کا شیبہ۔ یہ ربیہ کے بیٹے تھے۔ دونوں نے اپنی آنکھوں سے سارا ماجرا دیکھا۔ وہ دردناک منظر ان کی نگاہوں میں تھا جب قوم کے غنڈے آپ علیہ السلام پر پتھراؤ کر رہے تھے اور آپ خون میں نہائے ہوئے بڑی بے کسی اور بے قراری کے عالم میں آگے بڑھ رہے تھے۔ دونوں کو بڑا ترس آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مظلومی پر ان کا دل بھر آیا۔ فوراً عیسائی غلام کو آواز دی، عداس اس باغ سے انگور کا خوشہ توڑو اور اس آدمی کو دے دو، کہو اسے کھا لے۔ عداس نے حکم کی تعمیل کی۔ وہ انگور لے کر آپ علیہ السلام کے پاس آیا، سامنے رکھتے ہوئے بولا، اسے کھا لیجیے۔ آپ علیہ السلام نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہوئے ہاتھ بڑھایا اور کھانے لگے۔ عداس ہکا بکا سا ہو گیا، حیران ہو کر بولا، خدا کی قسم یہاں تو کبھی کسی زبان سے اس طرح کا فقرہ نہیں سنا۔ حضور علیہ السلام نے پوچھا، تم کون ہو، کہاں کے رہنے والے ہو اور کس مذہب کے پیرو ہو؟ عداس بولا، میں نینوا کا رہنے والا ہوں، عیسائی مذہب کا پیرو ہوں، نام میرا عداس ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یونس بن متی کی بستی کے، وہ تو بہت اونچے انسان تھے۔ یہ سن کر عداس کی حیرانی اور بڑھی۔ آپ کیسے جان گئے؟ یونس بن متی کیا تھے؟ اس نے بڑی بےتابی سے پوچھا۔ آپ علیہ السلام نے کہا، یونس میرے بھائی تھے، وہ نبی تھے، میں بھی نبی ہوں۔ عداس سے رہا نہ گیا، فوراً جھک کر آپ علیہ السلام کے ہاتھ پیر چومے اور سر مبارک کا بوسہ لیا۔ عتبہ اور شیبہ یہ دیکھ رہے تھے، سخت حیران تھے ماجرا کیا ہے۔ عداس لوٹ کر آیا تو بولے، میاں عداس، اس آدمی کے ہاتھ پیر کیوں چوم رہے تھے؟ عداس نے کہا، میرے آقا، روئے زمین پر اس سے بہتر کوئی آدمی نہیں، اس نے ایک ایسی بات بتائی جس کو بس نبی ہی بتا سکتا ہے۔ عتبہ و شیبہ نے کہا، میاں عداس، ان کی باتوں میں آ کر کہیں اپنا دین مت چھوڑ دینا، تمہارا دین ان کے دین سے بہتر ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثقیف کی بھلائی سے مایوس ہو گئے، ان سے مدد ملنے کی کوئی امید نہ رہی۔ اب آپ علیہ السلام نے طائف کو خیر بات کہا اور صحرا میں تیز تیز قدم بڑھانے لگے۔ اب آپ علیہ السلام کا رخ مکے کی طرف تھا، وہی مکہ جس کو قوم سے عاجز آ کر آپ علیہ السلام نے الوداع کہا تھا، اور اس آرزو میں نکلے تھے کہ اس کے علاوہ کوئی اور پناہ گاہ مل جائے، کہیں اور سے مدد مل جائے کہ یہاں کی مظلومی اور بے کسی کا بدل بن سکے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آرزو بر نہ آئی۔ طائف اور مکے کے درمیان ایک مقام ہے نخلا، یہ مکے سے 1 دن اور 1 رات کی مسافت پر ہے۔ چلتے چلتے آپ علیہ السلام تھک گئے تو وہیں ٹھہر گئے۔ جب رات کافی گزر گئی، ہر طرف سناٹا چھا گیا، اس پرسکون تنہائی میں آپ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ بڑی شیریں اور پرسوز آواز سے قرآن پڑھنے لگے۔ اتفاق سے جنوں کی ایک جماعت کا گزر ہوا، قرآن پڑھنے کی آواز ان کے کانوں میں پڑی، انہیں یہ کلام بہت عجیب معلوم ہوا، ٹھہر کر سننے لگے۔ خدا کی توفیق شامل حال ہوئی، ان کو ہدایت نصیب ہو گئی۔ وہ لوٹ کر اپنی قوم میں آئے، بولے، سورہ جن آیت نمبر 1 اور 2، ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے، وہ سیدھا راستہ دکھاتا ہے، تو ہم اس پر ایمان لے آئے ہیں اور ہم ہرگز کسی کو اپنے رب کا ساجی نہ ٹھہرائیں گے۔ آپ علیہ السلام رات کے سناٹے میں قرآن پڑھ رہے تھے اور جنوں کا یہ گروہ بڑی دلچسپی سے سن رہا تھا اور اثر لے رہا تھا۔ بالآخر وہ ایمان لے آیا اور اپنی قوم کو جا کے ہوشیار بھی کیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل بے خبر رہے، یہاں تک کہ اللہ نے خود آپ علیہ السلام کو خبر دی۔ سورہ احقاف، اور یاد کرو جب ہم نے کچھ جنوں کا رخ تمہاری طرف پھیر دیا کہ وہ قرآن سن لیں، تو جب وہ اس کے پاس پہنچے تو آپس میں کہنے لگے، چپ کے رہو اور کان لگا کر سنو۔ پھر جب قرآن پڑھا جا چکا تو وہ اپنی قوم کو ہوشیار کرنے کے لیے لوٹے۔